जर्मनी में कार सवार ने क्रिसमस की खरीदारी करते शहरियों को रौंद डाला। मैग्डेबर्ग में पेश आए वाकये में एक शख्स हलाक और 80 के करीब अफराद जख्मी। पुलिस ने कार सवार को हिरासत में ले लिया। जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्स कहते हैं क्रिसमस मार्केट में होने वाले वाकये ने बदतरीन खदशात को जन्म दिया। कुरम में नफरत फैलाने वाले अनासर को दहशतगर्द करार देने का फैसला। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की ज़ेरे सदारत पेशावर में एपेक्स कमेटी का इजलास। अली अमीन गंडापुर ने कहा सिक्योरिटी सूरत हाल में वफाक सूबे से ताउन करे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा मदद के लिए तैयार है। इजलास में 1 फरवरी तक कुरम को बंकर और असलहे से पाक करने का भी फैसला। रज़ाकाराना तौर पर असलहा जमा कराने के लिए फरीक 15 दिन में लाहे अमल देंगे। फरीकैन हुकूमत की सालसी में मुआहिदे पर दस्तखत करेंगे। इलाके का ज़मीनी रास्ता वक्फे से आर्जी तौर पर खोला जाएगा। पुलिस और एफसी काफिलों को मुश्तरका सिक्योरिटी फराहम करेंगे। हंगामी बुनियादों पर एयर सर्विस भी शुरू की जाएगी। कुरम के मसले पर सूबाई वफाकी हुकूमतें और तमाम मुतल्लिका इदारे एक पेज पर हैं। एलामिये में यह भी कहा गया कि कुरम में बच्चों की अमवात को गलत रंग दिया जा रहा है। इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और अली अमीन गंडापुर की मुलाकात। मोहसिन नकवी वज़ीर आला हाउस पहुंचे। गंडापुर ने गले मिलकर खुशामदीद कहा। वज़ीर दाखिला ने वज़ीर आला केपी को अमन के लिए हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी कराई। कहा केपी में कानून नाफिज करने वाले इदारों की इस्तेदाद कार बढ़ाने में ताउन करेंगे। कुरम में क़याम अमन अव्वलीन तरजीह है। स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से कुरम में अमन के लिए इक़दाम की ज़रूरत है। दोनों रहनुमाओं ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में सिक्योरिटी इदारों के शहदा को खिराज अकीदत पेश किया। अली अमीन गंडापुर ने कहा शहदा की कुर्बानियां नाकाबिले फरामोश हैं। दहशतगर्दी का मिलकर मुकाबला करेंगे। 29 बच्चों की फिगर दे रहे हैं। ये तो सिर्फ पारा चनार हॉस्पिटल की है, बाकी आप वहाँ पे प्राइवेट हॉस्पिटल में हम गए, उनकी फिगर्स अलग हैं। सिर्फ डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल में 2 महीने में 29 बच्चे हैं। अब तो प्राइवेट हॉस्पिटल ने बच्चों के वार्ड भी बंद कर दिए। कुरम एजेंसी में दवाओं की किल्लत, 50 से ज्यादा बच्चों की अमवात की इत्तला। फैसल ईदी ने प्रोग्राम सवाल ये है में बताया दवाएं न मिलने से सिर्फ पारा चनार अस्पताल में 29 बच्चे फौत हुए। निजी अस्पतालों की तादाद उसके अलावा है। ऑक्सीजन और बिजली न होने से निजी अस्पतालों ने चिल्ड्रन वार्ड्स बंद कर दिए। इलाके में इंसुलिन और ब्लड प्रेशर की दवाएं भी नहीं मिल रही। मैं अपनी दवाएं लेकर गया तो उन पर भी झगड़ा हो गया। मदारस बिल पर 1-2 दिन में खुशखबरी आएगी। मौलाना फजलुर रहमान वज़ीर आज़म से मुलाकात के बाद पुरुमीद। कहा वज़ीर आज़म से मुलाकात में अपना मौक़िफ़ दोहराया कि दोनों ऐवानों से बिल मंजूर होने पर अब एक्ट बन चुका है। वज़ीर आज़म ने हमारे मुतालिबात सुनकर वज़ीर कानून को हिदायत की कि आईन और कानून के मुताबिक अमल किया जाए। वज़ीर आज़म ने काबिल एतमाद अंदाज में बात की। वज़ीर आज़म हाउस में होने वाली मुलाकात में शहबाज शरीफ ने मामलात को जल्द हल कराने की हिदायत की। मुलाकात में मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा मौजूद थे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारण और पीपी रहनुमा भी शरीक हुए। निजाम चल रहा है वो चलता रहे। जो मदारिस वजारत सनत के साथ जाना चाहते हैं तो वो उसके साथ चले जाएं। जब मुल्क के अंदर स्कूलों के कई निजाम तालीम हैं तो फिर मदारिस के अगर 2 हो जाएंगे कोई हरज नहीं है। हुकूमत इत्तेहाद तंजीमातुल मदारिस को वजारत सनत से मुंसलिक करे तो एतराज नहीं। अल्लामा ताहिर अशरफी का कहना है मदरसों का निजाम जैसा चल रहा है चलने दें। जो मदरसे वजारत तालीम से मुंसलिक हैं उन्हें रहने दें। मुल्क में स्कूलों के कई निज़ाम तालीम हैं, मदरसों के भी 2 हो जाएं तो कोई हर्ज नहीं। मामलात को बातचीत के जरिए ही हल होना चाहिए। उम्मीद है मदारस रजिस्ट्रेशन से मुतालिक दोनों फरीकों की बात तस्लीम कर ली जाएगी। वज़ीर आज़म ने फ्लोर ऑफ द हाउस अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत दी तो पार्टी लीडर की इजाज़त और एस्टेब्लिशमेंट को ऑन बोर्ड लेकर ही दी होगी। सियासी मामलात का हल सियासी डायलॉग के जरिए ही मुमकिन है। 190 मिलियन पाउंड केस के फैसले से मुज़ाकरात पर कोई असर नहीं पड़ेगा। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं स्पीकर का वज़ीर आज़म से राबिता हुआ है, 1 आध दिन में कमेटी बन जाएगी। स्पीकर से PTI की कमेटी राबिते में है।
مولانا سے اچھے ماحول میں گفتگو ہوئی، تلخیاں ختم ہو چکی، آئندہ 2 سے 4 دنوں میں مدارس کا معاملہ افہام و تفہیم سے حل ہو جائے گا۔ قومی اور پنجاب اسمبلی کے اسپیکر اپوزیشن سے مذاکرات کے حامی، اسپیکر کانفرنس سے خطاب میں ایاز صادق کہتے ہیں جس دن مکالمہ شروع ہوا راستہ بننے لگے گا، مذاکرات کے لیے جس کی بھی منت کرنا پڑی کریں گے، خاموشی سے سہولت کاری کر کے آیت الکرسی پھونکوں گا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد کہتے ہیں مذاکرات کی بھوک نہ ہو تو سیاست دفن ہو جاتی ہے، حکومت اور اپوزیشن ارکان میں مذاکرات کی بھوک نظر آنے لگی ہے، مشکلوں سے نکلنے کا راستہ بات چیت ہے۔ پروسیکیوشن یہ ڈیسائیڈ کرے کہ وہ کیس چلانا چاہتی ہے یا کیس کو سیاسی بنیادوں پر ٹارگٹ کرنا چاہتی ہے۔ نظام عدل کو فیل کیا جا رہا ہے، 26ویں آئینی ترمیم کے تحت اس کو کرش کر دیا گیا۔ جی ایچ کیو حملہ کیس فرد جرم کے خلاف درخواستیں خارج، انسداد دہشت گردی عدالت نے بانی پی ٹی آئی سمیت 10 رہنماؤں کی درخواستیں خارج کیں۔ سماعت سے مسلسل غیر حاضر رہنے والے زین قریشی سمیت پی ٹی آئی کے 6 رہنماؤں کے تحریری وارنٹ جاری۔ وکیل فیصل چودھری نے کہا ملک میں نظام عدل کو فیل کیا جا رہا ہے، یہ حکومت آخر کرنا کیا چاہتی ہے؟ اسلام آباد کے علاقے ترنول میں رینجرز اہلکار کی شہادت کا معاملہ، پولیس نے مقدمے میں قتل کی دفعات بھی شامل کر لیں۔ مقدمے میں بشرا بی بی اور وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور نامزد ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے خلاف اسلام آباد اور پنجاب میں مقدمات کی تعداد 65 ہو گئی۔ مقدمات میں دہشت گردی، اقدام قتل اور ریاست کے خلاف سرگرمیوں کی دفعات شامل ہیں۔ آپ کے یا میرے ووٹ سے نہ حکومت بنتی ہے نہ اترتی۔ الف کو ووٹ دے کے آتے ہیں، 2-3 دن رزلٹ رک جاتا ہے، بے کے اکاؤنٹ میں ووٹ آ جاتا ہے۔ اس الیکشن نے تو مٹھی کھول دی، ایسے الیکشن کرانے سے ضرورت ہی نہیں دی۔ حکومت بنائی ہے، یہ حکومت چل ہی نہیں رہی، کتنے دن چلے گی یہ خدا بہتر جانے۔ ووٹ الف کو دیتے ہیں، حکومت میں بی آ جاتا ہے۔ اس الیکشن میں تو حد ہی ہو گئی، ایسے الیکشن کرانے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ پوروں کے روحانی پیشوا پیر صاحب پگارا کی اوسطا محمد میں سابق وزیر اعلیٰ جان محمد جمالی کے رہائش گاہ پر گفتگو، کہا اب جو حکومت بنائی ہے وہ تو چل ہی نہیں رہی، پوری سیاست جھوٹ پر قائم ہے۔ اس بار سندھ میں الٹا سیدھا کر کے صدر زرداری کو مینڈیٹ دلایا گیا کیونکہ کینال نکالنے تھے۔ اب اگر صدر زرداری نے این او سی دیا ہے تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہم ہارے ہوئے ہیں۔ سندھ کو تو پھر بھی پانی مل جائے گا، بلوچستان پر اللہ رحم کرے۔ بلاول بھٹو اب وزیر اعظم نہیں بن سکتے، پی پی نے کراچی میں جماعت اسلامی کا میئر نہیں بننے دیا، تبھی بلاول کے وزیر اعظم بننے کا جہاز کریش ہو گیا تھا۔ نواز شریف کو آر او کے ذریعے 70,000 جعلی ووٹ ڈالے گئے، فارم 45 کے مطابق سب ہی رخصت ہو جائیں گے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں نواز شریف 3 بار وزیر اعظم رہے، ان کو گلہ ہے مجھے کیوں نکالا، بھائی وزیر اعظم بیٹی وزیر اعلیٰ ہیں، پھر بھی شیر پڑتے پھر رہے ہیں۔ حکومتی دعووں کے باوجود مہنگائی قابو میں نہیں آئی، پورے ملک میں بجلی کا ٹیرف کم ہونا چاہیے۔ عوام مہنگی بجلی کے خلاف احتجاج کی بڑی کال کے لیے تیار رہیں۔ جس دن گیس کا ٹیرف بڑھایا گیا اسی روز ارکان اسمبلی کی تنخواہوں میں اضافہ کیا گیا۔ گیس لوڈ شیڈنگ کا معاملہ تشویشناک حد تک پہنچ گیا، عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں کراچی سمیت سندھ گیس کی لوڈ شیڈنگ کا متحمل نہیں ہو سکتا، وفاقی حکومت مسئلے سے نمٹنے کے لیے فوری اقدامات کرے، سردیوں میں گیس کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنائے، قدرتی وسائل کی منصفانہ تقسیم کرے۔ وزیر اعظم اور وفاقی حکومت سے مطالبہ ہے معاملے کو ترجیح دیں۔ کراچی میں بغیر لائسنس چلانے پر گاڑی ہوگی ضبط اور ہوگا جرمانہ، موٹر سائیکل سوار کو 1,000 روپے جرمانہ دینا پڑے گا۔ پبلک سروس وہیکلز ایل ٹی وی بغیر لائسنس ڈرائیونگ پر 2,000، کار جیپ والوں پر 1,500 روپے جرمانہ ہوگا۔ بغیر لائسنس ہیوی ٹرانسپورٹ چلانے پر 2,500 جرمانہ بھرنا پڑے گا۔ شہری بغیر ڈرائیونگ لائسنس گاڑیاں شاہراہوں پر لانے سے گریز کریں۔